बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं जमील अवान और आप देख रहे हैं माई लाइफ चैनल। अच्छा जी, ये मलक रजमत साहब का डेरा है, तो एक दफ़ा फिर मलक रजमत साहब की खिदमत में हम हाज़िर हैं जी। तो कुछ सवालात करने थे, एक ही सवाल है, बल्कि सबसे अहम जो सवाल है ना, कई भाई हैं वो कहते हैं जी खांगड़ हम गाय ले के रखना चाहते हैं, उसमें कोई फ़ायदा हो जाए। इसी सिलसिले में मलक साहब की तरफ चलते हैं, उनसे पूछते हैं कि मलक साहब इसमें क्या फ़ायदा है इस काम में, और अगर खांगड़ गाय लें तो किस किस्म की लें, और उसका दूध कितना होना चाहिए, या उसमें क्या क्या क्वालिटियाँ देखनी चाहिए, ये सब चीज़ें मलक साहब से पूछते हैं। इंशाअल्लाह इस वीडियो से आपको फ़ायदा होगा। अस्सलाम वालेकुम जी। अस्सलाम व रहमतुल्लाह। बहुत शुक्रिया जनाब आपकी तशरीफ़ आवरी का। तो माशाल्लाह पहले जो बछड़ियों की वीडियो आपने लगाई तो अल्हम्दुलिल्लाह कोई 300 से ज़्यादा ख़वातीन व हज़रात तो मेरे साथ रब्ते में जो हुए, जिन्होंने वो सिलसिला शुरू किया, और अल्हम्दुलिल्लाह वो बेहतरीन एक सिस्टम चल रहा है। तो इसी तरह बाज़ दोस्तों ने कहा जी कि अगर खांगड़ गाय ली जाए तो किस तरह की ली जाए और उसमें भी कोई हमें फ़ायदा हो सकता है। तो इस सिलसिले में मैं आपको अब करीब हो जाएँ, देखें सबसे पहले आप अपने इलाके के एतबार से नस्ल चूज़ करें। ठीक हो कि आपका इलाका ठंडा है या गर्म है या पहाड़ी है या मैदानी है, उस लिहाज से आपने नस्ल का इंतखाब करना है। ठीक हो गए। फिर जो नस्ल आपके इलाके में कामयाब है जी, ठीक है जी, उस तरह की एक दफ़ा सूई हुई गाय लें। ठीक है, सिर्फ एक ही सुआ दिया हो सिर्फ उसमें। एक सुआ उसने दिया हो, चाहे वो 2 दांत हो, 4 दांत हो, 6 दांत हो, लेकिन एक सुआ उसने दिया हुआ हो, उसमें उसकी जो बच्चेदानी है उसका और उसके थनों का और उसके वजूद से आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि ये बीमार है या सेहतमंद है। ठीक है, ठीक है जी, सही। उसमें फिर इतने नुकसान नहीं होते। मसलन सामने आप देखेंगे कि उसके थन चेक करेंगे, ठीक हो गए। बेशक वो 2-3 किलो 4 किलो दूध देती हो, सही है, थन वगैरह चेक कर लें। थन आप चेक कर सकते हैं, बछड़ी को तो नहीं कर सकते ना। जी जाहिर है। तो उसके थन देखेंगे, उसकी उम्र देखेंगे, उसका कलर जो भी आपको पसंद है, तो उस एतबार से आप वो ख़रीद लें। ठीक है, और ये आपको मिलेगी मसलन एक गाय आपको मिलेगी खांगड़ 60 से 70 हज़ार रुपये की। अच्छा, ठीक है जी, ठीक। इसको अगर आप तैयार करें, इसके ठहरने के चांस बछड़ी की निस्बत ज़्यादा होंगे। ठीक है जी, जी जी बछड़ी की निस्बत इसके चांस, क्योंकि इसने एक सुआ दिया हुआ है। जी जी जी। तो ये कम अज़ कम भी अगर उसकी नस्ल ठीक है, तो क्रास में है, सहीवाल या चुलिस्तानी क्रास है या फ्रिजगन है, ऑस्ट्रेलियन है, इस तरह की कदावर है, तो वो 2.5 से 3 लाख की वो तैयार हो जाती है। ठीक हो गया। ठीक है जी, मतलब उसकी कद काठ और जिस्म पे और आपकी संभाल पे डिपेंड करता है। जी जी, तब तक आपको कुछ दूध भी देती रहेगी, खर्चा निकालती रहेगी अपना, देती रहेगी और ख़र्चा भी निकालती रहेगी। तो ये भी मतलब आपको ज़्यादा फ़ायदा मिल सकता है, लेकिन मेहनत शर्त है, आपकी देखभाल, आपका हर वक्त जानवर पे नज़र रखना ये बहुत ज़रूरी है। जानवर ख़रीद लिया, कहीं जाके बांध दिया, सुबह गए उसको पानी दिया या चारा डाला, दूध निकाला, फिर रात को गए, इस तरह से नहीं होगा। तो ये जी मलिक साहब इस तरह की जो गाय है फिर वो लेनी चाहिए, जो खांगड़ है वो तो ज़्यादा बेहतर है मंडी की बनस्बत डेरे से बंदा ले तो ज़्यादा। डेरे से ले, मंडी से ले, मंडी में डिफेक्ट ज़्यादा होते हैं, वो मसला अगर कोई समझता हो तो फिर वहाँ से ले। जो ज़िम्मेदार समझते हैं वो मंडी, बड़ी मंडियों से भी अगर लें, देखो मजबूरी से भी जानवर मंडी पे आता है, सारे लोग धोखा देने के लिए नहीं आते। हाँ यही बात है, सब एक जैसे नहीं है। बंदा मजबूर भी होता है, वो कहता है जी इसका रिकॉर्ड अच्छा था लेकिन अब मजबूरी है, मैंने बच्ची की शादी करनी है, मैंने ये करना है वो करना है, तो वो जानवर बेच देता है, ऐसे भी होता है। ठीक हो गया। तो समझदारी से अगर लें तो मंडी से भी ले लें। एक और चीज़ मैं यहाँ पे आपसे पूछना चाहूँगा, खांगड़ गाय बिलफर्ज एक 20 की, लाख की या जितने की भी है मिल जाती है, ठीक है जी, उसके बनस्बत ये जो आपने बच्चियों का पीछे बताया था, जी जी, तो वो ज़्यादा बेहतर है, ये बच्चियों वाला काम ज़्यादा बेहतर है? देखिए ये आप पे डिपेंड करता है ना जमील भाई। आप अगर देखभाल इनकी, मसलन एक आदमी थोड़ा सरमाया लगाना चाहता है, ठीक हो गए, 50 हज़ार की बछड़ी, वो कहता है कि मैं 4 लूँ या 10 लूँ, ठीक है जी, वो 10 को तैयार करेगा एक आदमी, यानी वो कहता है जी मुझे चाय के लिए, लस्सी के लिए दूध भी मिलता रहे, साथ साथ जानवर भी तैयार हो, ज़ाहिर है उतने पैसों में फिर 2 या 3 ही मिलेंगी इसी तरह है। ठीक है जी,
تو یہ اپنی اپنی وہ ترتیب سے جو بھی کریں، بہرحال انشاءاللہ اگر اللہ کی طرف سے ہار نہ ہوئی، مقدر میں نقصان نہ ہوا، تو محنت آپ کی ہے، اللہ محنت رگا نہیں کرتے، آپ کو فائدہ ہوگا. بے شک. اچھا ملک صاحب، ایک اور سوال جو بہت اہم ہے. دیکھیں بعض سارے تو ماشاءاللہ سمجھدار نہیں ہوتے ہیں بھائی، ان میں نئے بندے بھی ہوتے ہیں نا. جی اب اگر وہ لے لی ہے کھانگڑ، گائے بھی مل گئی ہے، صحیح. مناسب ریٹ میں مل گئی ہے، باقی بھی چیزیں پوری ہیں، جی تو اس کو سب سے پہلے اس کا کیا کرنا چاہیے؟ آتے ہی ڈیوارمنگ کرنی چاہیے؟ کیا کرنا چاہیے تاکہ وہ نقصان نہ اٹھائے؟ وہ بتا دیں تھوڑا سا اس بارے میں بھی. سب سے پہلے یہ ہے جی کہ اس کی ڈیورمنٹ کریں. ٹھیک ہے جی. اور بعض لوگ نا ایک دفعہ دوائی دے کے چھوڑ دیتے ہیں، ایسا نہیں کرنا چاہیے. آج اگر کسی جانور کو دوائی ملی ہے تو اس کے کیڑے تو مر جائیں گے، لیکن 2-3 دن بعد جو انڈے ہوتے ہیں یا چھوٹے بچے ہوتے ہیں وہ پروان چڑھتے ہیں، رہ جاتے ہیں. جی جی. میری اپنی جو ترتیب ہے، میں کسی گائے کو جب دوائی دیتا ہوں، تیسرے دن اس کو آئی میک جلد والا ٹیکا لگاتا ہوں. آئی میک. ٹھیک ہے جی. جی. تاکہ اگر اس کا کوئی انڈا بچہ باقی رہ بھی جائے وہ بھی ختم کرتا ہے. ٹھیک ہو. اب الحمدللہ میرے پاس 8-10 جانور ادھر بھی ہیں، یہ بھی ہیں. یہ بھی آپ سب ایک یہ سرے سے دیکھیں، دوسرے سرے کسی کے ساتھ چچڑی نہیں ہوگی. یہی بات کوئی ہے. اس طرح کی چیز آپ کو نہیں ملا کہ سردی گزری ہے. جی اسی طرح. تو یہ بڑا ضروری ہے، ڈیورمنٹ کریں ان کی، بڑا ضروری ہے. تیسرے دن پھر وہ ٹیکا بھی لگائیں خارش والا، تو اس سے انشاءاللہ جانور کی صفائی ہو جائے گی. اور اس کے بعد پھر اس کو ہر ہفتے میں ایک دن ٹھیک آپ نے کسی قسم کا تیل یا ڈالڈا گھی ضرور جانور کو دیں. ٹھیک ہوگا. ہفتے میں ایک دن اسٹامک پاؤڈر یا مسالہ ضرور دیں. جی ٹھیک ہوگا. ایک دن گھی یا تیل لازمی آدھا پاؤ بڑے جانور کو، اچھا یہ ضرور دیں. جی جی جی. آپ کی ماشاءاللہ بہت اچھی معلومات دی. آخری ایک سوال کروں گا مختصر سا، آپ جواب اس میں ہمیں دیں کہ کئی بھائیوں نے انہوں نے کہا ہے جی ہمیں تو نہیں پتہ چلتا ہے جی کہ ایک عام بولتی ہے گائے تو بولتی ہے ہی ہے، جی جی اس میں سے بھی کئی بولتی ہیں، جی. اور ایک عام جو ہیٹ اپ ہوتی ہے تو بولتی ہے، اس میں اور اس میں کیا فرق ہے؟ وہ کیسے پتہ چلتا ہے کہ اب ہیٹ اپ ہو گئی ہے تو بول رہی ہے؟ دیکھیں جی نہیں بھائی، یہ تو اللہ کا نظام ہے. ایک چیز جب ہیٹ میں آتی ہے نا تو اس کے بولنے میں اور عام بولنے میں فرق ہے. ٹھیک. دوسرا یہ جو یہ جگہ ہوتی ہے نا، جب ہیٹ میں آئے گی یہ موٹی ہو جائے گی، اچھا اچھا. پیشاب والی جگہ. ٹھیک ہو گیا. جب یہ بیٹھے گی تو ایک سفید سا مادہ نیچے پھینکے گی. بالکل رطوبت سی ٹھیک ہے نکلتی جی. ہے. بالکل. نمبر 3، یہ اگر پاس کوئی جانور ہوا اس پہ چھلانگ لگائے گی. اچھا اچھا اچھا. بعض اوقات انسان بھی جب اس کو باندھتا ہے ایسے جانور کو، آدمی کے اوپر بھی یہ چھلانگیں لگاتی ہے. اگلی ٹانگیں آپ نے کئی دفعہ منڈی پہ دیکھا بھی ہے. جی یہ اس طرح یہ آپ سمجھ جائیں. بعض بولتی یہ ہیٹ میں آ گئی، یہ ہیٹ میں آ گئی ہے. بعض بولتی نہیں ہے، ان کی یہ حرکات ہے، یہ بھی سمجھیں گے. ٹھیک تو ہے. یہ تقریباً میرے خیال میں 18-20 دن کا ٹائم ہوتا ہے، اس کے بعد ہیٹ میں آتی ہے. 18 سے 22 دن کا پیریڈ ہوتا ہے کہ قدرت کا نظام ہے. اسی ترتیب سے بچہ بھی گروتھ کرتا ہے. ٹھیک ہوگا. اسی ترتیب سے اگر وہ خالی ہو تو وہ ہیٹ میں بھی آئے گی، ریپیٹ ہوگی. 18 سے 22 دن. ٹھیک ہو گیا. ہاں اس کا یہ پیریڈ ہے. صحیح ہے جی. تو چلیں آپ کو مفید معلومات ملک صاحب کے ذریعے ہم نے پہنچانے کی کوشش کی ہے. پھر بھی جو کوئی بات رہ گئی ہو تو رہنمائی تو فرماتی رہتے ہیں. تو جی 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 بالکل یہی بات ہے. بہت ہزاروں دوستوں سے اچھا میں معذرت خواہ ہوں. مثلاً ایک آدمی کہتا ہے جی میں نے صبح آپ سے یہ بات پوچھی تھی، اللہ گواہ ہے مجھے یاد نہیں رہتی. نہیں یاد رہتی، ہم سے کئی پوچھتے ہیں. مطلب اس وقت بھی اگر میں نیٹ آن کروں 100 سے زیادہ میسج آئے ہوئے اسی طرح ہے. اور مجھے نہیں یاد رہتا کہ کس بھائی نے کیا پوچھا تھا، میں نے کیا بتایا تھا. ٹھیک ہے جی. تو نہ اتنے میں ہزاروں میں نام یاد رکھ سکتا ہوں، نہیں یاد رہتا ہے جی. مشکل ہے مشکل ہے. اللہ کی رضا کے لیے جو پھر بھی آپ رابطہ کریں تو واٹس ایپ نمبر اسکرین پہ چل رہا ہوتا ہے جی، آپ رابطہ کر سکتے ہیں. وہ انشاءاللہ لوگوں کی خدمت کرتے رہیں گے. ٹھیک ہے چلیں. بہت شکریہ. سب کو سلامت رکھے. آمین آمین. اللہ آپ کو بھی سلامت رکھے جی. دعاؤں میں یاد رکھیے گا اور اپنا بہت خیال رکھیے گا. آپ کا بھی بہت شکریہ، دیکھنے سننے والوں کا بھی بہت شکریہ. السلام علیکم. اللہ حافظ.